Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Sobia Kiran and I am your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. This is lesson 5 and lesson 5 is about goals of counseling. There are very important goals of counseling. Counseling actually facilitates behavior change. कार्ल रॉजर्स ने और बहुत सारे थेरिस्ट ने इस बात पर एग्री किया है कि काउंसलिंग का मेजर काम जो है वो ये है कि आप क्लाइंट के बिहेवियर को, स्पेसिफिक बिहेवियर्स को या ऐसे बिहेवियर्स जो प्रॉब्लमैटिक है उनको चेंज कर सको ताकि क्लाइंट एक प्रोडक्टिव और सेटिस्फाइड लाइफ जी सके. ये एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल है काउंसलिंग प्रोफेशन का. नंबर 2 इज इन्हांसिंग कोपिंग स्किल्स. कोपिंग स्किल्स हर इंडिविजुअल की डिफरेंट होती है. हमारी लाइफ में डिफरेंट सिचुएशंस आती हैं जिससे हमें कोप करना पड़ता है. कुछ लोगों का कोपिंग मैकेनिज्म वीक होता है या इतना स्ट्रांग नहीं होता कि वो किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन से गुजर सके आसानी से. काउंसलर एक्चुअली ऐसे इंडिविजुअल्स को हेल्प करता है ताकि वो न्यू कोपिंग मैकेनिज्म सीख सके और एक स्ट्रेसफुल सिचुएशन से इजीली डील कर सके. काउंसलिंग एज अ प्रोफेशन ऑल्सो डेवलप एंड प्रमोट डिसीजन मेकिंग स्किल्स. काउंसलर आपके लिए डिसीजन नहीं लेता. काउंसलर आपको प्रमोट करता है, आपको इंकरेज करता है कि आप अपने डिसीजन खुद लो. आपको क्लैरिफाई करता है, आपकी प्रॉब्लम को क्लैरिफाई करके दिखाता है, मल्टीपल पर्सपेक्टिव से एक चीज़ को क्लियर करके दिखाता है. अब एक सवाल इधर ये हो सकता है कि अगर सारा काम क्लाइंट ने खुद करना है, क्लाइंट ने डिसीजन अगर खुद लेने हैं, तो काउंसलर का क्या काम? काउंसलर का काम ये है कि वो क्लाइंट को फैसिलिटेट कर सके एक सेफ और एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में रहते हुए कि क्लाइंट अपने एक प्रॉब्लम को मल्टीपल पर्सपेक्टिव से देखे और उसको समझने की कोशिश करे और उस प्रॉब्लम से क्लाइंट किस तरीके से निकल सकता है. काउंसलर सिर्फ फैसिलिटेट करेगा, डिसीजन मेकिंग स्किल्स सिखा सकता है, लेकिन क्लाइंट ने खुद ही डिसीजन लेना है. सो काउंसलर का मेजर काम ये है कि वो एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे जहाँ पे क्लाइंट अपने प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढ सके. एक और बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है काउंसलिंग का, वो है इम्प्रूविंग रिलेशनशिप. बॉबले ने एक अटैचमेंट थ्योरी दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि इनसिक्योर अटैचमेंट जिन चाइल्ड और पेरेंट्स की होती है तो बाद में भी वो एक हेल्दी रिलेशनशिप नहीं बना सकते, जिसकी वजह से फिर मेंटल हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं. और इनसिक्योर अटैचमेंट की वजह से क्लाइंट लो सेल्फ एस्टीम, पुअर सेल्फ इमेज और इनएडिक्वेट सोशल स्किल्स जैसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं क्लाइंट को. काउंसलर एक्चुअली क्लाइंट को हेल्प करता है कि वो किस तरीके से अपने रिलेशनशिप को मेंटेन कर सकता है, उसको बना सकता है, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकता है. Another very important role is facilitating the client potential. Clients की potential को enhance करना, उसकी growth को promote करना, ये एक बहुत important factor है in the profession of counseling. ठीक है, and it is very important goal of counseling as well, जहाँ पे आप client की interpersonal relationship improve कर रहे हो, उसके problematic behavior से उसको निकाल रहे हो और उसकी growth पे, उसकी development पे उसको अप्रिशिएट कर रहे हो या उसकी पोटेंशियल्स को इन्हांस कर रहे हो. सो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट गोल ऑफ काउंसलिंग. अब काउंसलर की क्वालिफिकेशन और ट्रेनिंग किस तरह होती है? 3 लेवल्स होते हैं. पहला बेसिक एजुकेशनल नॉलेज और एक्सपीरियंस बैकग्राउंड हो. सेकंड पे मास्टर डिग्री जहाँ पे आपके पास थोड़ा सी क्लिनिकल प्रैक्टिस हो और साथ में आपके पास एक रिसर्च भी हो. थर्ड इज़ डॉक्टरेट डिग्री जिसमें 180 ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं यूएस और कनाडा के जो प्रोवाइड कर रहे हैं. ठीक है, जो कोर एरिया स्टडी किए जा रहे हैं काउंसलिंग में वो है प्रोफेशनल आइडेंटिटी, सोशल एंड कल्चरल डाइवर्सिटी, ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, करियर डेवलपमेंट, हेल्पिंग रिलेशनशिप, ग्रुप वर्क, असेसमेंट, रिसर्च एंड प्रोग्राम एवेलुएशन. काउंसलर के 3 इम्पॉर्टेंट बॉडीज़ हैं BAC ब्रिटिश एसोसिएशन ऑफ काउंसलिंग, APA अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन एंड ACA अमेरिकन काउंसलिंग एसोसिएशन. उन प्रोफेशनल बॉडी से ऑफिशियल अप्रूवल के बाद आप अपनी ट्रेनिंग आप अपने प्रोफेशन कंटिन्यू कर सकते हो. इसके अलावा एक सर्टन आवर्स ऑफ सुपरवाइज ट्रेनिंग होना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी स्किल डेवलप की जा सकें. और काउंसलिंग का लाइसेंस होना भी बहुत इम्पॉर्टेंट है ताकि अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर किया जा सके और क्या आप इस काबिल हो कि काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड की आप कर सकते हो या नहीं.
انفارچونیٹلی پاکستان میں لائسنسر باڈی یا کوئی بھی ایسی باڈی فی الحال نہیں ہے جو کاؤنسلنگ یا سائیکالوجسٹ کو لائسنس پرووائڈ کر سکے. Now we will move toward work activities of counselor. Number 1 is individual assessment in counselor. Counselor usually 1-to-1 session میں کام کرتے ہیں اپنے کلائنٹ کے ساتھ. اس کو individual assessment یا counseling کہا جاتا ہے, جہاں پہ کلائنٹ اور کاؤنسلر مل کے ایک تھراپیوٹک پروسیس میں انوالو ہوتے ہیں. کاؤنسلر اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ یوز کر کے آبزرویشن اور سیلف رپورٹنگ ٹیکنیک سے کلائنٹ کے پرابلم کو سمجھتا ہے اور اس کے بعد 1-to-1 ریلیشن شپ ڈیولپ کرتا ہے. کانفیڈینشیلٹی اور بیسک ایتھیکل پروفیشنل ایتھکس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے کاؤنسلنگ کرتا ہے کلائنٹ کی. اس کے آگے ہے گروپ کاؤنسلنگ اینڈ گائیڈنس. گروپ میں یوزلی ایک ایسا وائڈ ورائٹی آف نیڈس. ایک گروپ سیٹ اپ میں آپ کے پاس ملٹیپل انڈیویجولس ہوتے ہیں ود وائڈ ورائٹی آف نیڈس, لائک ڈرگ ابیوز ہو سکتے ہیں, فیملی ہو سکتی ہے. ان سب کو آپ ایک گروپ کی فارم میں سائیکو ایجوکیٹ کر سکتے ہو. گروپ کاؤنسلنگ کا میجر فوکس یہ ہوتا ہے کہ کلائنٹ اپنے پرابلم سے کس طریقے سے کوپ کر سکے اور ڈے ٹو ڈے ایڈجسٹمنٹ میں جو اس کو ایشوز آ رہے ہیں یا ڈیولپمنٹل جو کنسرنز ہے اس سے باقی لوگوں کے فیڈ بیک سے کس طریقے سے کلائنٹ خود کو امپروو کر سکتا ہے. جو گروپ کاؤنسلنگ ہے وہ یوزلی انسٹیٹیوشنل سیٹنگز میں یوز ہو سکتی ہے یا آرگنائزیشنل سیٹ اپ میں یوز ہو سکتی ہے یا ایجوکیشنل سیٹ اپس میں یوز ہو سکتی ہے. کریئر اسسٹنٹ از اندر ویری امپورٹنٹ ایریا, جہاں پہ کاؤنسلر اپنے کلائنٹ کو ورک ریلیٹڈ گائیڈنس پرووائڈ کرتا ہے کہ کلائنٹ کا جو ورک ہے یا جو بھی اس کی جاب ہے, جو بھی اس کا پروفیشن ہے, اس سے ریلیٹڈ کلائنٹ کو گائیڈنس پرووائڈ کرنا تاکہ وہ اپنے ورک چیلنجز سے ان کو فیس کر سکے یا ان سے کوپ اپ کر سکے. نیکسٹ ون از پلیسمنٹ اینڈ فالو اپ. ایجوکیشنل پلیسمنٹس یا جب یوتھ کو کسی ورک یا کسی آرگنائزیشن میں پلیس کیا جاتا ہے تو کاؤنسلر یہ بھی دیکھتا ہے کہ کیا وہ انڈیویجول ہے یا جو نیولی گریجویٹ ہے کیا وہ ایک پرٹیکولر جاب کے لیے سوٹیبل ہے کہ نہیں, اور پھر اس کی ایکٹیویٹیز کو فالو اپ کرنا تاکہ دیکھ سکے کہ اس کی پلیسمنٹ ایکٹیویٹیز کو چیک کر سکے یا افیکٹونیس دیکھ سکے. آپ کا کاؤنسلر ریفرل بھی کرتا ہے جہاں اس کو ضرورت لگے کہ اس کو ایک کیس ریفر کر لینا چاہیے کسی اور ایجنسی کو یا اپروپریٹ کاؤنسلر کو, تو وہ بھی کرتا ہے. کنسلٹیشن از اندر ویری امپورٹنٹ ایریا, جہاں پہ کاؤنسلر کو لگتا ہے کہ اس کو تھرڈ پارٹی سے بھی کنسلٹ کرنا ہے, جیسے ٹیچرز ہو گئے یا پیرنٹس ہو گئے تو یا کسی اور ایجنسی سے بھی کنسلٹ کرنا ہے, تو وہ ان پارٹی سے بھی کانٹیکٹ کرتا ہے تاکہ وہ اپنے کلائنٹ کو صحیح سروسز پرووائڈ کر سکے. ریسرچ از آلسو اندر ویری امپورٹنٹ ایریا, کیونکہ امپیریکل بیسڈ کاؤنسلنگ کی پریکٹسز ہوں گی تب ہی جا کے کاؤنسلنگ کا پروفیشن بھی امپروو کرے گا اور اوور آل کلائنٹ کی ہیلتھ بھی امپروو کرے گی. ایویلویشن از آلسو امپورٹنٹ سو دیٹ ون کین انڈرسٹینڈ دی افیکٹونیس آف کاؤنسلنگ ایز اے پروفیشن. پریونشن پر بھی کاؤنسلر بہت اچھا کام کرتے ہیں اور کر سکتے ہیں, بیکاز ٹریڈیشنل مینٹل ایشوز جب آتے ہیں تو وہ یوزلی ڈس آرڈر کی فارم میں ہمارے پاس آتے ہیں. اس کو فرسٹ ہینڈ پہ بھی انیشیلی بھی پریونٹ کیا جا سکتا ہے اگر ارلی ہیومن ڈیولپمنٹ پروگرام پر کام کیا جائے تو. اس لیے کاؤنسلر ایسے سیٹ اپس میں بھی کام کرتے ہیں جہاں پہ وہ فزیکل اور مینٹل ویل بینگ کو پروموٹ کرتے ہیں. کاؤنسلرز کہاں پر کام کرتے ہیں؟ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں کام کرتے ہیں, ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں کام کرتے ہیں, انڈسٹریز میں کام کرتے ہیں, کمیونٹیز اور ویریس ایجنسی سیٹنگز میں جیسے این جی اوز وغیرہ ہو گئے وہاں پر کام کرتے ہیں, پرائیویٹ پریکٹس میں کام کرتے ہیں, میرج اینڈ فیملی کاؤنسلنگ سینٹرز میں بھی کام کرتے ہیں. دیٹس دی اینڈ آف لیکچر 5. تھینک یو.